बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या आप रिज़्क़ की तंगदस्ती, माली मुश्किलात और कारोबार की बंदिश से परेशान हैं? तो आज की इस वीडियो में हम अल्लाह ताला के मुबारक नाम या बासितु या फत्ताहु या रज़्ज़ाक़ 101 मरतबा और अव्वल व आखिर 3 मरतबा दुरूद शरीफ का वजीफ़ा कर रहे हैं। ये वजीफ़ा आप अपनी दुकान कारोबार में रोज़ाना बाआवाज़ बुलंद चला दिया करें। इंशाअल्लाह ताला चंद ही दिनों में आप इसके असरात अपनी आँखों से देखेंगे। अब आप ये वजीफ़ा समाअत फरमाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद। या बासितु या फत्ताहु या रज़्ज़ाक़, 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 या बासितु या फत्ताहु या रज़्ज़ाक़,
يا باسط يا فتاح يا رزاق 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 يا باسط يا فتاح يا رزاق. اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد. صدق الله العظيم. माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हमने ये वजीफ़ा पढ़ा। दुआ है कि अल्लाह ताला हमारा ये वजीफ़ा अपनी बारगाह में
قبول فرمائے، ہماری تمام جائز حاجات کو پورا فرمائے، مشکلات کو آسان فرمائے، رزق کے اندر برکت نصیب فرمائے، کاروبار میں خوشحالی لائے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہماری تمام جائز حاجات کو، دعاؤں کو قبول فرمائے۔ آپ حضرات سے التماس ہے کہ ہماری مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل اسلامک دنیا کو سبسکرائب کیجیے۔ بہت شکریہ، جزاک اللہ خیر۔